उसी जादुई शीश महल में दाखिल हो जहाँ से थोड़ी देर पहले निकल कर आए हैं। हजरत गिरामी, कुछ लोग अपनी पहचान आप हुआ करते हैं, उनका तारीफ उनका कलाम होता है, उनकी तारीफ उनकी तकरीर होती है, उनकी सलाहियत का अंदाजा उनकी गुफ्तगू से होता है। इसीलिए तो किसी कहने वाले ने कहा है तामर बेसुबन न गुफ्ता बाशद ऐब हुनर न हुफ्ता बाशद, यानी जब तक आदमी जबान नहीं खोलता है तब तक उसका ऐब हुनर पोशीदा होता है। अब मैं आप हजरात के सामने एक ऐसे ही खतीब को दावत देने जा रहा हूँ जिसके खुतबे से उसके बातिन के मलका का पता चल जाएगा, जिसकी तकरीर से उसकी सलाहियत का अंदाजा हो जाएगा और जिसके अंदाज़े तकल्लुम से उसकी मतानत संजीदगी का इल्म होगा। मेरी मुराद हजरत मौलाना आसाद साहब हैं। मैं उनसे बहुत ही अदब एहतराम से गुजारिश करता हूँ कि वो माइक पर तशरीफ लाएं और अपने नासिहाना कलिमात से हम सामईन को महसूस फरमाएं। फिक्रो नजर के जल उठे हर फन तुम्हें सरार, फिक्रो नजर के जल उठे हर फन तुम्हें सरार, महफिल में माहिताब के आने की देर थी, जिसने सुना उसी की समाअत में थी, लब पर तुम्हारा नाम भी आने की देर थी। अस्सलामु अलैकुम। अल्हम्दुलिल्लाह वहदा व कफा व सलामुन अला इबादिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। क़ाल अल्लाहु तआला फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सबसे पहले मैं इस बच्चे को जो हाफिज़ कुरान हुआ है, जो हमारा भतीजा है, उसको, उनके असातिज़ा को, उनके वालिदैन को, उनके ख़ानदान और रिश्तेदारों वालों को तहे दिल से मुबारकबाद पेश करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला ने इस बच्चे के सीने को कुरान के नूर से मुनव्वर कर दिया और इस बच्चे के सीने को कुरान की हिफाजत का जरिया करार दिया। मैंने आप हजरात के सामने कुरान मुक़द्दस की एक आयत तिलावत की है जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने ऐलान फरमाया है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। अल्लाह ताला फरमा रहे कि हमने इस किताब को नाजिल किया है और हम ही इसकी हिफाजत करेंगे। गोया इस बात का ऐलान है कि इस किताब की हिफाजत कागजों पर नहीं, लकड़ी के टुकड़ों पर नहीं, इस किताब की हिफाजत की जिम्मेदारी हुक्मरानों और बादशाहों पर नहीं, किसी एमपी और एमएलए पर नहीं, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला ने इस किताब की हिफाजत की खुद जिम्मेदारी ली है। और हिफाजत किनसे करा रहा है? ये मासूम बच्चे जो दुनिया में कमजोर समझे जाते हैं, गरीब समझे जाते हैं, फटे पुराने कपड़े पहनने वाले, रूखी सूखी खाने वाले, अल्लाह तबारक व तआला इनसे हिफाजत करा रहा है। अब ये बच्चे अपनी किस्मत पर जितना नाज करें, इनके असातिज़ा, इनके वालिदैन अपनी किस्मत पर जितना फख्र करें, जितना अल्लाह का शुक्र का अदा करें,
کہ اللہ نے میرے بیٹے کو کتنی بڑی دولت دے دی. یہ الگ بات ہے کہ حافظ قرآن کو اپنی قیمت معلوم نہیں ہوتی، ان کے اساتذہ، ان کے والدین کو ان کی قیمت معلوم نہیں ہوتی. بعض ماں باپ یہ سوچتے ہیں کہ ہم غریب تھے، مدرسے میں ڈال دیا، بچہ حافظ قرآن ہو گیا. اگر مالدار ہوتے کسی اسکول اور کالج میں ڈالتے، بچہ ڈاکٹر بنتا، انجینئر بنتا، وکیل بنتا. لیکن ہم غریب تھے، مدرسے میں ڈال دیا، بچہ حافظ قرآن بن گیا. اس کو معمولی سمجھتے ہیں، یہ کسی کی سوچ ہو سکتی ہے. لیکن ہم تو یہ سوچتے ہیں کہ ہم دنیا میں غریب تھے، اللہ نے ہماری غریبی پر رحم فرمایا اور کہا کہ تم دنیا میں غریب سمجھے جاتے ہو، لو ہم تم کو دنیا کی سب سے بڑی دولت دیتے ہیں. تو یہ حافظ قرآن کو جو دولت ملی ہے، یہ دنیا کی سب سے بڑی دولت ہے. یہ حافظ قرآن اپنی قسمت پر جتنا ناز کریں، فخر کریں، کم ہے. اے عزیز طلبہ، اگر آپ نے قرآن کو سینے میں بسا لیا، اس کی حفاظت کر لی، اس کو پڑھا، اس کو سمجھا، اس کی دعوت کو پھیلایا، تو سن لو، کل قیامت کے روز اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ میرے بندے، تو نے دنیا میں میرے کتاب کی حفاظت کی، دنیا میں لوگوں کی بلڈنگیں دیکھتا رہا، 10-10 منزلہ، 20-20 منزلہ، دوسروں کے پاس کار اور 4 گاڑیاں دیکھتا رہا، لیکن تو کبھی مایوس نہیں ہوا، تو اپنا دل کبھی نہیں توڑا، بلکہ تو خوش رہا. بول آج تجھے کتنی منزلیں چاہیے، 50 منزلیں یا 100 منزلیں؟ چنانچہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے روز حافظ قرآن سے کہا جائے گا، اقرا ورتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا. تو پڑھتا جا اور جنت کی سیڑھیوں پر چڑھتا جا اور اطمینان سے پڑھ. آج تیرے ساتھ کوئی کنجوسی کا معاملہ نہیں ہوگا. یہ کوئی معمولی انتخاب نہیں ہے، یہ اللہ کا انتخاب ہے. یہ منزلیں کہاں کی ملیں گی؟ جنت کی منزلیں ہوں گی. اللہ فرمائیں گے تیری آخری منزل وہاں ہوگی جہاں تو آخری آیت پڑھے گا. کاش ان بچوں کو اپنی قیمت معلوم ہو جاتی، ان کے والدین کو، ان کے اساتذہ کو اپنی قیمت معلوم ہو جاتی. میں تو کہتا ہوں قسم کھا کر کے کہ ان بچوں سے قیمتی دنیا میں کوئی نہیں ہے. یہ قرآن جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا عظیم شان کلام ہے، جس کتاب کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية اللہ. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اگر میں اس کتاب کو پہاڑ پر نازل کر دیتا تو پہاڑ اس کے بوجھ کو برداشت نہیں کر سکتا. پہاڑ کتنا طاقتور ہوتا ہے، لیکن یہ اللہ کے خوف سے لرز جاتا، کپکپا جاتا. پہاڑ کے اندر طاقت نہیں ہے کہ اللہ کے کلام کے بوجھ کو، اس کی عظمت کو برداشت کر لے. ان حفاظ کرام کا یہ کمال ہے کہ اپنے سینوں میں انہوں نے اللہ کے کلام کو محفوظ رکھا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام جو اللہ کے بڑے جلیل القدر پیغمبر، صاحب شریعت پیغمبر تھے، ان سے اللہ تعالیٰ کی ہم کلامی کا شرف حاصل ہوا. اللہ تعالیٰ سے کلام کر رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے کلام کرتے کرتے ان کے دل میں اللہ کی محبت جوش مارنے لگی. پیغمبر سے زیادہ اللہ سے محبت کرنے والا کون ہوگا؟ حضرت موسیٰ تڑپ اٹھے اور کہا، ربی ارنی انظر الیک، اے مولا آواز تو آ رہی، آپ دکھ نہیں رہے ہیں، آپ نظر نہیں آ رہے ہیں. ربی انظر، اے اللہ ایک بار دیدار ہو جائے. اللہ نے کہا، لن ترانی، اے موسیٰ تم میرے جلیل القدر پیغمبر ہو، تیری شان بہت بلند، لیکن دنیا کی آنکھ سے تم مجھے نہیں دیکھ سکتے. لیکن جب موسیٰ علیہ السلام نے بہت اصرار کیا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَلَكِنِ انظُرْ إِلَى الْجَبَلِ فَإِنِ اسْتَقَرَّ مَكَانَهُ فَسَوْفَ تَرَانِي. موسیٰ اس پہاڑ کی طرف دیکھو،
अगर ये पहाड़ अपनी जगह टिका रहा तो हो सकता मुझको देख लो, हो सकता मेरा दीदार हो जाए। और आगे अल्लाह ने फरमाया फलम्मा तजल्ला रब्बुहु लिल जबली जालहु दक्कन व खर्रा मूसा सईका। अल्लाह ने फलम्मा तजल्ला, अपनी तजल्ली जब उस पहाड़ पर नाजिल फरमाई, पहाड़ टूट कर बिखर गया, मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश हो गए। फलम्मा अफाका, और जब उनको होश आया तो अल्लाह से माफी मांगी कि अल्लाह मैंने कौन सी चीज मांगी। मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह की तजल्ली को बर्दाश्त नहीं कर सके। ये कुरान करीम अल्लाह की तजल्लियात से भरा हुआ है, अल्लाह की तजल्लियात से भरा हुआ कलाम है। इन हुफ़ाज़े किराम ने अपने सीने में महफूज कर लिया। आप अंदाजा लगाइए ये कितनी बड़ी शान है हुफ़ाज़े किराम की। यही कुरान जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल होता था, किताबों में आता है कि जब कुरान लेकर जिब्रील, जब भी अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान नाजिल करने से पहले आपके सीने मुबारक को चाक करके आपके कल्बे मुबारक को जमजम के पानी से धुलवाया, बचपन में भी धुलवाया और कुरान नाजिल करने से पहले भी धुलवाया। लेकिन इसके बावजूद हाल ये था जब कुरान नाजिल होता था तो सख्त सर्दी के मौसम में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पसीने से सराबोर हो जाते थे, पसीने में डूब जाते थे। अगर ऊँटनी पर सवार होते तो ऊँटनी बैठने लगती थी। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कभी कभी आप मेरी रान पर सर रख करके सोए होते थे कि जिब्रील कुरान लेकर आ जाते, और जब कुरान नाजिल होने लगता तो ऐसा लगता था कि मेरी रान टूट जाएगी, रान की हड्डी टूट जाएगी। तो आप अंदाजा लगाइए कितना अजीमुश्शान कलाम है जो इन बच्चों ने अपने सीने में महफूज किया हुआ है। मैं तो कहता हूँ बच्चों को अपनी जबान से कहना चाहिए कि अल्लाह हमें दुनिया की दौलत नहीं चाहिए, दुनिया की हुकूमत बादशाहत नहीं चाहिए, वजारत नहीं चाहिए, आपने हमें जिस दौलत से नवाजा हम उस पर खुश हैं। ये बड़ा अजीमुश्शान कलाम है। मैं अपनी बात यहीं ख़त्म करता हूँ। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ मौलाना मसूद साहब को, उनके तमाम असातिज़ा किराम को। इस थोड़ी सी मुद्दत में उन्होंने इस मदरसे को बड़ी तरक्की की तरफ लगा दिया। बहुत मैं समझता हूँ 8 साल या 10 साल हुआ होगा इस मदरसे के टाइम, लेकिन कुर्बो जवार में जितने मदारिस चल रहे हैं 30-40 साल वो उतनी बुलंदी तक नहीं पहुँचे जितना ये 8 साल में ये मदरसे ने तरक्की किया है। अल्लाह ताला इनकी खिदमत को कबूल फरमाए।